बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिहि व सहाबिका या हबीबल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अज़ीज़ तलबा इकराम, जामिया निज़ामी मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऑनलाइन क्लासेस से एक बार फिर हाज़िर हैं और हम रुबाई मज़ीद फ़ी के अबवाब को पढ़ रहे थे। और रुबाई मज़ीद फ़ी के बारे में मैंने बताया था जिसमें 4 हरूफ असली हों और कोई हर्फ ज़्यादा भी हो, और इसके कुल 3 बाब हैं। पहला बाब हमने पढ़ा था तफ़ाअलुन, दूसरा बाब था इफ़ इन लालुन। आज हम तीसरा बाब पढ़ने जा रहे हैं जो कि रुबाई मज़ीद फ़ी का तीसरा बाब भी है और आखिरी बाब है। रुबाई मज़ीद फ़ी का तीसरा बाब जो है वो है इफ़ इल्लालुन, यानी इसका वज़न भी है इफ़ इल्लालुन, यही वज़न है, यही बाब है जो कि आपको मालूम है। मसलन हमारे पास लफ्ज़ है क़ाफ़ शीन ऐन रा, ये 4 हरूफ असली हैं, क़ाफ़ शीन ऐन रा। अब इसको हम रुबाई मज़ीद फ़ी के अंदर देखते हैं। इस बाब के अंदर तो शुरू में हमज़ा ज़ेर ई आ गया, फ़ा की जगह क़ाफ़ आ गया, इक़, ऐन की जगह शीन आ गया, शीन के नीचे ज़ेर एक क़ाफ़ शीन ऐन अपना एक शेर, और फिर यानी लाम की जगह ऐन आ गया पहले लाम की जगह, और फिर दूसरे लाम की जगह रा आ गया, और रा के बाद अलिफ आ गया, और फिर दोबारा लाम आ गया एक शेर रा रुन। इफ़ इल्लालुन, एक शेर रा रुन, इफ़ इल्लालुन, एक शेर, इफ़ इल हो गया ना, और लालुन, यानी आप यहाँ देखें तो 3 लाम है। कितने लाम है? 2 लाम अलिफ से पहले आए पड़े हैं, शद पड़ी है, तो ये 2 लाम हो गए, और एक तीसरा लाम पड़ा है अलिफ के बाद। अलिफ ये जो हम मस्दर में लगाते हैं, आपको पता है, ये मैंने हर गर्दान के अंदर बताया था। मस्दर के अंदर जो है ऐन कलमा होता है या लाम कलमा, उसके बाद एक बार अलिफ आता है, जो कि माजी जब हम बनाते हैं तो वो नहीं आता। तो अब यहाँ अगर गौर करें तो रा जो है वो 2 बार आई है, एक लाम जो है जो इसका ज़ाती है उस लाम के बदले में, और एक ज़्यादा आया है लाम, यानी यहाँ इस बाब में एक हमज़ा ज़्यादा है और एक जो है लाम जो है वो ज़्यादा है, यानी 3 लाम है यहाँ पे। 2 लाम असली हैं और एक लाम ज़्यादा है। एक लाम के बदले में देखें ना यहाँ पे फ़ा ऐन लाम लाम, तो आपको पता है रुबाई में 2 लाम असली होते हैं, तो एक लाम ऐन लाम के मुकाबले में ऐन आ रहा है, दूसरे लाम के मुकाबले में रा आ रहा है, और ये जो दूसरा रा आया है तो ये लाम ज़्यादा है। तो यहाँ देखें तो इस बाब के अंदर आप पर वाज़े होगा इफ़ इल्लालुन, इफ़ इल्लालुन, तो एक शेर रा रुन, तो ये ऐन इसका अपना है, ये ऐन इस वज़न वाला नहीं आ रहा, ये ऐन इसका अपना है जो मैंने आपको यहाँ पे बताया है। अब इसका माजी बनाते हैं। माजी की तरफ आएँ तो पहला इसका लफ्ज़ बनेगा इक़, इक़, ठीक है जी, शीन ज़बर शा, इक़शा, इक़शा अर्रा, इक़शा अर्रा, इफ़ आ लल्ला, इफ़ आ लल्ला, इफ़ आ लल्ला, तो यानी 3 लाम हो गए। ये इसका वज़न आ गया, मैं लिख के भी दे देता हूँ, इफ़ आ लल, यानी एक लाम और फिर दूसरा लाम, लाम ज़बर ला, इफ़ आ लल्ला इक़शा अर्रा, ठीक है जी, ये माजी बन गई। शुरू में क्या किया हमने? हमज़ा ज़्यादा किया, क़ाफ़ को साकिन किया, शीन के ऊपर ज़बर दी और ऐन के ऊपर ज़बर दी और रा को डबल कर दिया, इक़शा अर्रा, इक़शा अर्रा, ठीक है जी, ये हमारे पास माजी आ गई। और फिर इसका मुज़ारे बनाते हैं, तो मुज़ारे का आपको पता है कि हमज़े की जगह या रख देते हैं, यक शा, शीन आ गई, यकशा, और फिर शीन के बाद ऐन आ गई और फिर रा आ गई, यकशा, ऐन के नीचे ज़ेर है, यकशा इर्रो, यकशा इर्रो, यकशा इर्रो, फिर यहाँ पे मस्दर आ गया इक़शेरारन, इक़शेरारन, ठीक है जी, ये रा है, इक़शेरारन, ठीक है जी। अब इसके बाद फ़ाहो वा
آپ کو پتہ ہے فا ہوا اس میں فاعل سے پہلے لگاتے ہیں، اور اس میں فاعل بنانا ہو تو یہی مضارع سے شروع میں یا کو ہٹا دو اور میم پیش منہ لگا دو، میم پیش منہ لگایا تو مق، یہ باقی کچھ نہیں تبدیلی کرنی، باقی اسی طرح لکھ دو مق شا ار، عین ہے، عین کی زیر ہے، اور را دو پیش رن، کیونکہ اس میں فاعل پہ تنوین آتی ہے تو فا ہوا مقشعرن، اور اس کو اگر میں کھول کے لکھوں تو یہ بنے گا مقشعرن، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ ہو گیا ہمارے پاس۔ اب اس کا ہم مجہول بناتے ہیں، اب مجہول بناتے ہیں یعنی ماضی سے ماضی مجہول بناتے ہیں، تو جب ہم نے ماضی مجہول بنایا تو وہ آتا ہے اق، پہلے شروع میں پیش آپ کو پتہ ہے اق، اور پھر تیسرے حرف کو بھی پیش، اقشو، عین کے نیچے زیر، اقشو ارا، اقشو ارا، اقشو ارا۔ اس باب کے اندر بھی آپ نے سب کے ساتھ مجہول جو ہے بہی لگانا ہے، اقشو ارا بہی، اقشو ارا بہی۔ اب جو ہے اقشو ارا بہی ہو گیا۔ اب یعنی مجہول بنانے کا طریقہ پہلے حرف کو بھی پیش، تیسرے حرف کو بھی پیش، اور آخری سے پہلے والے کو زیر، جس طرح کہ ہم ماضی میں پڑھتے چلے آ رہے ہیں کہ ماضی مجہول اس طرح بنایا جاتا ہے۔ اب آ گیا یک مجہول، مضارع مجہول، یک شا ارو، یعنی آپ کو پتہ ہے کہ مضارع بنانے کا طریقہ کیا ہے کہ فعل مضارع معلوم کے پہلے حرف کو پیش دے دو اور آخری سے پہلے والے کو زبر دے دو تو وہ مجہول بن جائے گا۔ پھر وہی مصدر آ گیا اکشرارن دوبارہ، اور فضاکا آ گیا، فضاکا لگا کے ہم نے کیا کیا، وہی اس میں مفعول بنانے کا طریقہ کیا ہے، اس میں فاعل ہی سے بنا دیتے ہیں، مق شا مق جو ہے نا مقشا ارن، آخری سے پہلے والے پہ زیر کی بجائے زبر آ جائے گی تو وہی اس میں فاعل اس میں مفعول بن جائے گا۔ یہ چیزیں بار بار دہرا چکا ہوں، اگر ایک گردان میں اچھے طریقے سے ان کو آپ نے سمجھ لیا تو ہر گردان کے اندر یہی چیزیں آپ کی استعمال ہوں گی۔ صرف آپ کو ہر گردان کے اندر جو نئی چیز سمجھنی ہوتی ہے وہ سمجھنی ہوتی ہے کہ باب کا نام کیا ہے، حروف زیادہ کون سے ہیں، اصلی کون سے ہیں، اور پھر ماضی کیسے بناتے ہیں، بس اس کے بعد جو ہے باقی طریقے سب کے استعمال کے سیم ہیں۔ اب یہاں پہ اب آگے لم اور لم لا نہیں بنانا ہے تو میں آپ کو ایک بات دہرا دوں، یہاں پہ آپ نے پڑھا تھا جو باب افعلال اور باب افعیلال، ٹھیک ہے جی، احمرا یحمرو احمرارن، یا ادہام یدہام ادہیمامن، یعنی وہ جو دو باب ہیں آپ کو میں نے وہاں بتایا تھا کہ آپ نے لم والے سیغوں میں ہر سیغے کو 3 بار پڑھنا ہے۔ جن سیغوں کے اندر لم آئے یا لا نہیں آئے یا امر آئے ان میں سے ہر سیغے کو آپ نے 3 طرح سے پڑھنا ہے، وہ آپ کو میں نے وہاں بھی بتایا تھا۔ اس باب میں بھی وہی چیز اپلائی ہوگی، اس باب کے اندر بھی آپ نے لم لا نہیں، لا نفی نہیں، لا نہیں جو امر کے بعد آتا ہے، اور امر ان کے بعد جو بھی سیغہ آئے گا ان کے اندر ہر سیغے کو آپ نے 3 طرح سے پڑھنا ہے۔ اب یہاں دیکھیں میں پڑھ کے دکھاتا ہوں، لم جب لگائیں گے تو دیکھیں لم یک شا، لم یک شا ار را، یعنی زبر دو، لم یکشا ارا، لم آگے پھر اس کو دوبارہ دوسری بار کیا پڑھنا ہے، لم یکشا اری۔ اب آپ نے یہ نہیں کرنا کہ آپ نے جس طرح میں لکھ رہا ہوں شارٹ کٹ، آپ نے بھی یہی شارٹ مارنا ہے کہ اوپر زبر نیچے زیر۔ کئی طالب علم یہ غلطی کرتے ہیں کہ جی زبر بھی دے رکھی اور زیر بھی دے رکھی، وہ میری نقل کرتے ہیں، اور بھائی بات کو سمجھا کریں، میں یہاں سمجھانے کے لیے یہاں لکھ دیتا ہوں، آپ نے علیحدہ لکھنا ہے لم یکشا ارا، پھر اس کو دوبارہ ادھر لگیں لم یکشا ری، اب وہاں را کے نیچے زیر دیں، لم یکشا ریر، لم یکشا، یہ میں شارٹ لکھ رہا ہوں شا ریر، ٹھیک ہے جی، تو یعنی یکشا ارا اری، اور آپ نے پورا لکھنا ہے لم یکشا ریر، تو یہ 3 بار ہو گیا، لم یکشا ارا، لم یکشا اری، لم یکشا ریر۔ پھر اسی کا مجہول لم یکشا ارا، لم یکشا اری، لم یکشا رر، رر یعنی اس کے آخری سے پہلے والے پہ زبر اور اوپر دے کے پڑھنی۔ اب آگے لا والوں کو کچھ نہیں کہنا، لا والوں کو ایک ہی بار پڑھنا ہے، لا یکشا ارو، لا یکشا ارو، لا یکشا ارو بہی، آگے لن یکشا ارا، لن یکشا ارا بہی۔ یہ ہو گیا ہمارے پاس لن تک۔ پھر امر بنانا ہے، امر بنانے کا طریقہ آپ کو معلوم ہے کہ مضارع معلوم کے سیغے کو آپ یا جو تا ہے وہ ہٹا دیں گے، اس کی جگہ حمزہ رکھ دیں گے، اق شو اق، آگے اس کا جو امر بنے گا وہ بنے گا
इक्शाइर्रा, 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 इक्शाइर्री, इक्शारिर, एक ये मैं इधर लिख रहा हूँ, इक्शाइर्रा, इक्शाइर्रा, और फिर इसी के नीचे इक्शाइर्री, इक्शारिर, ठीक है। और मजहूल क्या आएगा, लितुक्शाअर्रा, लितुक्शाअर्री, लितुक्शाअरर, और नहीं गैब लियक्शाइर्रा, लियक्शाइर्री, लियक्शाअरिर, लियुक्शाअर्रा, लियुक्शाअर्री, लियुक्शाअरर, ठीक है जी। और ला नहीं का जो आएगा, अब ला नहीं का शुरू होगा, ला तक्शाइर्रा, ला तक्शाइर्री, ला तक्शाअरिर, मजहूल ला तुक्शाअर्रा, ला तुक्शाअर्री, ला तुक्शाअरर, फिर गैब के सीगे, ला यक्शाअर्रा, ला यक्शाइर्री, अर्री, ला यक्शाइर्रिर, ला युक्शाअर्रा, ला युक्शाअर्री, ला युक्शाअरर। तो ये देखें, मैंने एक बार पढ़ के भी सुनाई है, और आप अगर किताब में भी तवज्जो से देखेंगे, मीज़ानुस सर्फ के अंदर ये चीज़ अच्छे तरीके से वहाँ लिखी हुई है, आप उसको डिटेल से पढ़ें, समझ ना आए तो एक बार दोबारा देखें। और अगर इसके अंदर मज़ीद आपको कोई परेशानी आ रही हो तो मैंने यहाँ शार्ट किया है। क्यों शार्ट किया है, आप सोच रहे होंगे कि यहाँ तफसील से क्यों नहीं बयान किया, एक एक को लिखा क्यों नहीं, क्योंकि मैं ये बाब इफ़इलाल और इफ़इलाल के अंदर बड़ी वजाहत से वहाँ ये चीज़ें समझा चुका हूँ, पढ़ा चुका हूँ, तो यहाँ दोबारा लिखने की मैं वक्त बचा रहा हूँ। तो आपने क्या करना है, आपको अगर समझ ना आ रही हो तो एक बार उन बाबों को देख लें। इसलिए मैंने आपको कहा था, हर वीडियो में ये बात कह रहा हूँ और हर लेक्चर में, कि पिछला याद होगा तो अगले में आसानी हो जाएगी। इसलिए रोज़ाना की बुनियाद पर पिछला ज़रूर दोहराएं और इनकी मशक़ करने की कोशिश करें। हमारा यहाँ रुबाई मज़ीद फ़ी भी ख़त्म हो गया। इंशाअल्लाह हम आगे, अभी मीज़ानुस सर्फ हमारी जारी है, आगे कुछ ना कुछ लेक्चर मज़ीद हैं। इंशाअल्लाह हम अगले लेक्चर के साथ दोबारा मिलेंगे। वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अजमईन बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।